बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हमारी अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। जाली सिम्स भी ज़हीर और शब्बीर को ना बचा सकी। तहकीकाती इदारे की आवाज़ शनाख्त करने वाली टेक्नोलॉजी ज़हीर के गले का फंदा बन गई। इस घर को आग लग गई घर के चिराग से। माली टब्बर के बागी ने जिंदा लाश को मुर्दा बना दिया। 3 महीने बाद जी ज़हीर एंड कंपनी पुलिस की गिरफ्त में कैसे आए, असल कहानी क्या है, आज की वीडियो में इस पर बात करेंगे। गिरफ्तार करने से प्रोटोकॉल देने तक का सफर। वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, आपको बहुत सारी चीजें जो है वो क्लियर हो जाएंगी। अच्छा जी, खुद को 21 साल का कभी 22 साल का नौजवान करार देने वाला ज़हीर जो है वो इतना शातिर है, यानी कि शातिरपन में अपनी उम्र के लड़कों से वो बहुत आगे है। बड़ा ट्रेंड किस्म का लड़का है। ज़हीर की तरबियत में उसके बड़े भाइयों शब्बीर और कदीर के साथ साथ उसकी वालदा नूर मुनीर का भी बहुत हाथ है। अपनी माँ की तरह जी बड़ा मासूम लगता है। ये दोनों माँ बेटे जो है वो बेहद मासूम लगते हैं, लेकिन अगर इसकी खसलत को जाने तो ये अपने भाइयों की तरह बहुत ही शातिर और मकार किस्म का लड़का है। लेकिन जी जदीद किस्म की टेक्नोलॉजी के आगे जो है इनकी चालाकियां धरी की धरी रह गई। ज़हीर एंड कंपनी ने लोगों को बड़ा बेवकूफ़ बनाया। पता नहीं पिछले कई सालों से लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं और उनके नाम से जो है वो सिम्स निकलवाते हैं। लेकिन अब टेक्नोलॉजी इस हद तक तरक्की कर चुकी है कि चंद ही दिनों में पता चल जाता है कि सिम जो है वो इस्तेमाल कौन कर रहा है, किसके नाम पे जो है सिम निकलवाई गई है। तो ज़हीर और शब्बीर बड़े ही आराम से फैसलाबाद और चिश्तिया के रिहायशियों की सिम्स जो हैं वो फ़ोन में डालकर कराची पहुँच के इनको लगा कि कोई इनको ट्रेस नहीं कर पाएगा। और फिर उन्होंने ज़ारा काज़मी को अगवा करके पंजाब लेकर आना था, जो कि वो ले भी आए। यहाँ आने के बाद सिम्स जो है वो दोबारा चेंज की और 3 सूबों में मुसलसल जो है वो घूमते फिरते रहे। उन्हें ऐसा लगता था कि इस तरीके से वो लोग कभी भी ट्रेस नहीं हो पाएंगे, उनको कोई ट्रेस नहीं कर पाएगा, क्योंकि उन्होंने अपने नाम पे तो सिम्स निकलवाई नहीं थी। और वो दुनिया को यही बताने की कोशिश कर रहे थे कि ना उनके पास कोई नंबर है, ना उनके पास कोई मोबाइल है। लेकिन जी इदारों के पास मौजूद आवाज़ शनाख्त करने वाली जदीद टेक्नोलॉजी इनके गले का फंदा बन गई। पुलिस को जी गुमराह करने में ज़हीर और शब्बीर के साथ उनका तीसरा भाई कदीर का क्या किरदार है, वो कौन है, वो कहाँ पे रहता है, उसने क्या कुछ किया, और कदीर के साले ने जो है वो किस तरह से ज़हीर और इनके ख़ानदान की गेम को जो है वो पलटी मार दी, मुकम्मल तौर पे पलट दिया, यानी कि इनकी लंका ढा दी। इस पर मैं आपको मुकम्मल तौर पे डिटेल दूंगी। मैं आपको बताती चलूँ कि जब मुगविया बच्ची का केस जो है वो शुरू होता है, यानी कि मेहदी अली काज़मी की बेटी, तो हमारे सामने सिर्फ 2 नाम आते हैं, यानी कि एक जो है ज़हीर और दूसरा उसका भाई शब्बीर। सारे लोग इन दोनों के हवाले से ही जानते हैं कि जी सिर्फ ये दोनों ही लोग हैं, और ये कराची भी आते हैं, बच्ची को बरगलाते हैं, बच्ची को अगवा करते हैं। तो सारा का सारा गेम इन दोनों पर फोकस किया जा रहा था। और जो शब्बीर है उसको मास्टरमाइंड कहा जा रहा था। मतलब मास्टरमाइंड आप देखें ना कि अभी तक उसको गिरफ्तार भी नहीं किया जा सका। फिर जी जब तहकीकात करते हैं, हमने कुछ इन्वेस्टिगेशन की, तो उससे हमें ये बात पता चली कि ज़हीर अहमद का एक तीसरा भाई भी है जिसका नाम कदीर अहमद है, और जो चौथा नाम सामने आता है वो अजहर का है। अब आप सोच रहे होंगे कि अजहर कौन है, तो मैं आपको बताती चलूं कि जो अजहर है वो कदीर अहमद की बीवी का भाई है, यानी कि उसका साला है। अब जब मज़ीद तहकीकात की जाती है तो पता चलता है कि कदीर अहमद अपनी अहलिया यानी कि अजहर की बहन पर बेहद तशद्दुद करता था, उसको मारता पीटता था, और उसको मुताबिक बार घर से भी निकाल दिया, और इस बार भी घर से निकाली गई थी, जिसका बदला लेने के लिए अजहर ने कमसिन बच्ची जो है यानी कि मेहदी अली काज़मी की बेटी को चिश्तियाँ से बाजियाब करवाने में पुलिस की मदद की। अब आपको अजीब नहीं लग रहा होगा कि ये मुख्तलिफ जगहों पर बच्ची को लेकर घूमते रहे, ज़हरा काज़मी को लेकर घूमते रहे, और पुलिस के हाथ नहीं आ रहे थे। अब जो ये नया करैक्टर निकल के सामने आता है, यानी कि कदीर जो इनका तीसरा भाई है, उसका साला जो है उसने बदला लेने के लिए, अजहर ने अपनी बहन का बदला लेने के लिए पुलिस से रेड पड़वाई, पुलिस को बताया कि ये लोग कहाँ पर मौजूद हैं। और जब पुलिस ने चिश्तियाँ से इनको बाजियाब करवाया तो उस वक्त जो है वो उसी शख्स ने, अजहर ने जो है इनकी मुखबरी की थी, जो कि इनका रिश्तेदार था। कमसिन बच्ची जो है उसको इन्होंने वरगलाया था, फिर सारा का सारा कारनामा इन्होंने अंजाम दिया। और जो ज़हीर अहमद है इसने एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया, क्योंकि ये कहता रहता था कि मैं तो गया नहीं था, बच्ची खुद आई थी। लेकिन इस सारे के सारे मामले का मास्टरमाइंड जो है वो अभी भी शब्बीर अहमद ही है, क्योंकि आप देखें शब्बीर के पास ही पैसा है,
وہ اندر نہیں جاتا, اس کو مطلب پولیس گرفتار نہیں کر پاتی, کیونکہ اگر وہ گرفتار ہوگا تو ڈیفینیٹلی پیسے کون دے گا, یہ سارے معاملات کو کون دیکھے گا. تو بڑی عجیب سی بات ہے کہ سہولت کار جو ہیں وہ باہر ہیں اور جو اس بوگس نکاح کا نکاح خواہ ہیں اور گواہ ہے وہ اندر ہے, اور جو ایک گواہ ہے شبیر کی صورت میں وہ باہر ہے. اس سارے کے سارے معاملے کا جو ہے ماسٹر مائنڈ وہ شبیر ہے. اچھا جی, پھر کچھ ویڈیوز آتی ہیں, اس سے ثابت ہوتا ہے کہ ظہیر احمد نے کمسن بچی کو موبائل کی حد تک محدود رکھا, مگر گیم پلانر جو ہے وہ مکمل طور پر شبیر احمد تھا, جو اب آپ نے غور سے سمجھنا ہے کہ جو پورے پنجاب میں اپنے موبائل کے ساتھ سفر کرتا تھا اور اپنی لوکیشنز کو جو ہے وہ تبدیل کرتا رہتا تھا. لوکیشن تبدیل کرنے کا مقصد صرف اور صرف پولیس کو گمراہ کرنا تھا, پولیس کو بھٹکانا تھا, پولیس کو جو ہے اس طرح سے گمراہ کرنا تھا کہ یہ ان کو کہیں اور بھیج دیتا تھا, اور شبیر جو ہے وہ پکڑ کے ٹریولنگ کرتا رہتا پورے ملک میں, تاکہ پولیس کو جو ہے وہ سم کو ٹریس کری ہو تو اس کو پتا چلے کہ جی اب یہ یہاں پر ہیں, اب یہ لوگ یہاں پر ہیں, اب یہاں پر ہیں. وہ زہرا کاظمی سمجھتے تھے, ظہیر سمجھتے تھے, لیکن یہ شبیر ساری گیمز ڈال رہا ہوتا تھا. آپ کو بتاتی چلوں کہ یہ کیس کے ابتدائی دنوں کی بات ہے, جب پولیس کمسن بچی کو بازیاب کرانے کے لیے مختلف جگہوں پر چھاپے مارا کرتی تھی, تو بچی جو ہے وہ مطلوبہ جگہ پہ ملتی ہی نہیں تھی, لوکیشن فوراً سے پہلے تبدیل ہو جاتی تھی. تو پولیس سمجھنے کی کوشش کرتی رہی مہینوں کہ یہ سارا کیا معاملہ ہے, ایسا کیوں ہوتا ہے. پھر میں آپ کو بتاتی چلوں کہ ایک ویڈیو جو ہے وہ موصول ہوتی ہے, اس میں انکشاف ہوتا ہے کہ ظہیر احمد کی ساری فیملی جو ہے وہ مختلف شہروں کا سفر نہیں کرتی ہے, صرف اور صرف شبیر جو ہے وہ بائک لیتا ہے اور اپنی لوکیشن کو مسلسل تبدیل کرتا رہتا تھا, اور پولیس سمجھتی تھی کہ زہرا کاظمی اور ظہیر جو ہے وہ لوکیشن تبدیل کر رہے ہیں. اپنی لوکیشن کو مختلف شہروں میں شو کرنے کے لیے یہ کتنی مکاری کرتے تھے, یہ اتنے عیار اور گھٹیا قسم کے لوگ ہیں کہ انہوں نے مختلف گاؤں سے جو بیچارے لوگ کم پڑھے لکھے ہوتے ہیں ان کے NIC اور انگوٹھے کے نشانات حاصل کر کے ان کے ناموں سے انہوں نے جو ہے وہ سمز نکلوائیں. ایک سم جو پولیس سے برآمد کی ہے وہ ایک 63 ایئرز کی عورت ہے, خاتون, جس کی سم جس کے نام پر سم اس نے ایشو کروائی تھی, اور وہ شبیر احمد استعمال کرتا رہا. جب اس بوڑھی عورت کو گرفتار کیا گیا اور کراچی لایا گیا تو اس نے جب اپنا بیان ریکارڈ کروایا تو اس نے بتایا کہ جی میرے پاس تو ایسا کچھ ہے ہی نہیں, میں نے تو کبھی استعمال ہی نہیں کی, میں نے تو اپنے نام پر کبھی سم ہی نہیں نکالی, میں تو ان پڑھ ہوں, میرے پاس تو موبائل بھی نہیں ہے. بڑی اماں کے اس بیان نے جو خاتون تھی بہت ساری چیزوں کو ثابت کر دیا, اور پھر بتایا مطلب چیزوں کو اگر ہم انالیسس کریں تو پتہ چلتا ہے کہ ظہیر احمد اور کمسن بچی کی شادی پسند کی شادی نہیں تھی, بلکہ مکمل طور پر یہ ایک دھوکہ تھا, ایک عیاری تھی اور ایک مکاری تھی. اور جب مزید تفتیش کی تو بہت ساری چیزیں سامنے آئیں کہ ظہیر احمد کی فیملی کا مقصد مغویہ بچی کو جو ہے وہ تقریباً 2-3 سال تک منظر عام سے غائب رکھنا تھا. اس کے بعد والدین آپ کو پتہ ہے وہ بھول جاتے ہیں, بدنامی کے ڈر سے جو ہے وہ پھر کیسز بھی ختم ہو جاتے ہیں. تو یہ سارا ماجرا تھا کہ انہوں نے کتنی مکاری جو ہے وہ دکھائی, اور اب ہر چیز ڈیلے ہو رہی ہے. کیونکہ جو چیز مجھے سمجھ آتی ہے کہ شبیر مکمل طور پہ ماسٹر مائنڈ ہے, شبیر جو ہے وہ پیسے لگا رہا ہے, شبیر کے ہاتھ میں ساری چیزوں کا حساب ہے, اور اگر شبیر اندر چلا جاتا ہے تو بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ ان کے لیے پرابلم کا شکار یہ لوگ ہو جائیں گے, کیونکہ ڈیفینیٹلی ابھی تو ان کو پروٹوکول میں رکھا ہوا ہے. تو اب آپ دیکھ لیں کہ کس طرح سے ان کے گھر کے بندے نے اپنا بدلہ لینے کے لیے جو ہے کس طرح سے ان کی لنکا ڈھائی, اور یقین کریں کہ انہوں نے بہت ہی گندا غلیظ کام کیا. انہوں نے معصوم شہریوں کو وہ استعمال کیا, ان کے نام سے سمز نکلوائی ہیں. اگر میں غلط نہیں ہوں تو میں مختلف لوگوں کے ناموں سے سمز کیوں ایشو کرواؤں گی, کیوں ان کو استعمال کروں گی, کیوں ان کو لے کر جو ہے وہ کراچی جاؤں گی, یہ سوچنے والی بات ہے.